बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब देखने वाले एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लम व सल्लु अलैहि। अस्सलाम वालेकुम। एडवोकेट मोहम्मद आसिफ असलम और आप देख रहे हैं ला एजुकेशनल अकेडमी चैनल। आज का लेक्चर इतना कीमती है, ना सिर्फ प्रैक्टिस करने वाले यंग वुकला के लिए, बल्कि ये जो सीरीज़ है ये मुकम्मल जुडिशरी की जितने भी आप तैयारी करते हैं, सिविल जज की, मजिस्ट्रेट की, एडिशनल सेशन जजेस की, एडीपीपी, डीडीपीपी, इंस्पेक्टर लीगल, एनीवन, कुछ भी हो, ये जो सीरीज़ हमने शुरू कर दी है ये प्रैक्टिस करने वाले वकील को और जुडिशल इम्तहानात देने वाले तमाम एस्पेरेंट्स को अदालत में पहले दिन से लेकर मुकदमे के पहली पेशी से लेकर फैसला जीतने तक और अपीलों तक की तमाम एक एक आपको उसका नुक्ता बताएगी। ये आज की जो वीडियो है ये पहली वीडियो है। याद रखना, एक और वीडियो हमारे चैनल पर अपलोडेड है, उसमें मैंने पूरी फाइल बताई हुई है कि क्रिमिनल जो फाइल होती है उसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं। सबसे बड़ा मसला यही होता है कि जब आप अदालत में पेश होते हैं आपको यही नहीं पता कि जो मेरा केस है इसमें मैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगाऊं। इसमें तलबाना लगेगा, नोटिस लगेगा, सम्मन लगेगा, फर्द पता लगेगा, उसके बाद जो मुनहसरा लिस्ट होगी वो लगेगी, शेड्यूल गवाहान लगेंगे, फिर उसके बाद जो प्रोफार्मा होगा वो, यानी सब तमाम चीज़ें कि सिविल केस होगा तो कौन सी उसमें लगेंगे, और वो मैंने सारा फिलअप करके भी उस पर दिखाया हुआ है। सिविल मुकदमे की भी, क्रिमिनल की भी, फैमिली की, पूरे डॉक्यूमेंट्स के कौन से लगते हैं। जो सबसे बड़ी ज़रूरत है आपकी कि जब आप अदालत में पहला दिन आपका होता है तो आपको ये भी नहीं पता होता कि इस पर लगेगी कौन कौन से, वो मैंने सारे उसमें इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उसमें मैंने बताए हैं। मजीद वक्त आने के साथ हर एक को अलग अलग भी फिर आपको बताएंगे उसके मुताबिक, तो उसको वीडियो को ज़रूर देखें। आज की वीडियो में हमने ये कुछ गुर देखने, ये वो हैं जो मैंने अपनी तरफ से नहीं घड़े होते मेरे भाई, ये होते हैं उनकी तरफ से कि जो बड़े बड़े स्कॉलर्स हैं, जो पाकिस्तानी भी हैं, फॉरेनर भी हैं, उनके बड़े बड़े जो थीसिस होते हैं, बड़े बड़े स्कॉलर्स के जो पीएचडी होते हैं, जो रिसर्च करते हैं, उनको हम देखते हैं। अगर आप इनको हर वीडियो में हम आपको प्रैक्टिस वाली वीडियो में इस तरह के कुछ पॉइंट बताया करेंगे जो 1 हो, 2 हो, 3 हो, लेक्चर की लेंथ के हिसाब से कि ये लेक्चर में अगर थोड़ा मवाद है तो ज़्यादा बताएंगे, जिस तरह इसमें थोड़ा मवाद है तो हमने ये 8 आपको बताए। जो दूसरे नंबर पे था वो मैंने मिटा दिया, क्यों, उस पर अलग वीडियो बनेगी, वो है ट्रिगर, रिपीटिशन एंड रिवार्ड। उस वीडियो को आपने जरूर देखना, अगर आपने उसको नहीं देखा ना आप जिंदगी में कभी कामयाब वकील नहीं बन सकते। उसमें वो बातें होंगी कि जो आपको चंद अरसे में आसमान की बुलंदियों तक ले जाएंगे इंशाअल्लाह, और ये साइंटिफिकली प्रूफ है। आप देखें कुछ ऐसे वकील होंगे जिनको 5-5, 6-6 साल हो चुके हैं, वो उसी मकाम पर हैं, और उन्हीं के साथ कुछ 5-5, 6-6 साल के हैं, बल्कि उससे कुछ कम होंगे, आप देखना वो बहुत कामयाबी पर। क्यों, कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको करनी है। तो उस वीडियो के अंदर वो पूरी होगी सिर्फ इन 3 टॉपिक पर, उसको जरूर देखना। इसलिए मैं इसमें मिटा दिया, नंबर 1 और 3 आ गया, 2 मैंने मिटा दिया। वो तो आपने ये पॉइंट आपको हम बताया करेंगे। आज की वीडियो में हम आपको एक और चीज बताएंगे कि जो डराया जाता है कि मुकदमा जब दायर होगा, केस जब फाइल होता है, अदालत ट्रायल शुरू होता है, इतने मुश्किल मराहिल से गुजरते हैं, फलां है फलां है फलां है, बंदा पागल हो जाता है, पता नहीं क्या होने वाला है। बिल्कुल सिंपल, वो 8 मरहले से सिविल और फैमिली केस गुजरेगा और 8 ही मरहलों से क्रिमिनल केस गुजरेगा। ये मेरी क्लासिफिकेशन नहीं है, ये डिवीजन किसने की है, बहुत बड़े बड़े फॉरेनर स्कॉलर्स ने और पाकिस्तान के बड़े बड़े स्कॉलर्स ने। इसके अंदर जो बाकी आएंगे वो थोड़ी बहुत इनकी सब डिवीजन होंगी, बड़ी बड़ी ये 8 मराहिल हैं। तो आप अपने जहन को फ्रेश कर लें कि मैं जो हर केस लड़ूंगा मुझे तो 8 बातें बस करनी है, बेशक सिविल हो, क्रिमिनल हो, फैमिली हो, मुझे तो 8 मराहिल से गुजरना है। उसका आज हम आपको क्या करेंगे, उसका ओवरव्यू दे देंगे, फिर हर एक पे डिटेल्ड लेक्चर आएंगे, डिटेल्ड लेक्चर। कुछ तो ऐसे पॉइंट होंगे जिन पे 2-2, 3-3 लेक्चर भी बन सकते हैं। तो आज इनका ओवरव्यू आपको बता देंगे, नहीं आपके जहन में ये कंसेप्ट आ जाएगा कि ये सिर्फ मैंने इतना करना है।
تو ہم اپنا سٹارٹ کرتے ہیں سب سے پہلے کہ آپ کا لائسنس آ گیا آج، کل آپ نے دفتر جوائن کرنا ہے۔ اب آپ نے کیا کیا تیاری کرنی ہے؟ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، وہ مالک ہے جس نے آپ کو اس مقام سے نوازا کہ ایک دن پہلے لائسنس آنے سے ایک دن پہلے آپ ایک لائر تھے، آج ایڈوکیٹ ہے۔ لائر اس کو کہتے ہیں جس کو لا آتا ہو، ایڈوکیٹ اس کو کہتے ہیں جس کو پریکٹس کرنے کی اجازت ہو۔ آپ جو وکیل ہوتا ہے، ایڈوکیٹ ہوتا ہے، پلیڈر ہوتا ہے، وہ ایکو ویلنٹ ٹو 17 اسکیل ہوتا ہے، وہ 17ویں اسکیل کے ایکو ویلنٹ ہے، 17ویں اسکیل کا، یعنی سمپل ورڈ میں 17ویں اسکیل کا آفیسر ہوتا ہے۔ مثال، جب آپ اوتھ کمشنر کا لائسنس لیتے ہیں، اجازت لیتے ہیں، جب آپ ایز اوتھ کمشنر ایک وکیل ہو کر جو ڈاکومنٹ آپ اٹسٹ کرتے ہیں وہ بطور 17ویں اسکیل کے آفیسر کے 17 اسکیل آفیسر کرتے ہیں۔ بلکہ ہمارا جو اب نیا ویلفیئر جو وکلا کے لیے قانون بنا اس میں تو یہ بھی کہہ دیا گیا کہ وکیل جب آن ڈیوٹی فوت ہوگا تو اس کو 18ویں اسکیل کا پروٹوکول دیا جائے گا، اس کی فیملی کو اور وکیل کو۔ تو آپ نے کیا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود و سلام کا نذرانہ بھیجنا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے بعد والدین کے قدموں کو چوم کر ان کی دعائیں لینی ہیں، بزرگوں کی دعائیں لینی ہیں، بچوں کا دل ٹھنڈا کرنا ہے، اللہ سے وعدہ کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں اس مقام پر آ گیا ہوں کہ اب تیرے صفاتی ناموں میں سے ایک نام وکیل ہے، مجھ پہ بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوگی۔ لوگ میرے ایک غلط فیصلے سے، میری ایک کوتاہی سے، میری ایک مسٹیک سے زندگیاں برباد ہو سکتی ہیں۔ میں اپنے گھر میں خوشیوں میں بیٹھوں گا اور کسی کے گھر میں ماتم منوا سکتا ہوں، میری ایک مسٹیک۔ بہت اچھا کرتے ہیں کہ جو وکیلوں کے لیے جو لا گیٹ لیٹ یہ تمام چیزیں رکھ رہے ہیں، یہ بہت اچھی ہے، کیونکہ ہم پہلے وکیل بن جاتے تھے ڈگری کے لیے، پیسے لے لیتے تھے روزی روٹی کے لیے، ہم کچھ کرتے نہیں تھے، بیسک لا کا پتہ نہیں ہوتا تھا، لوگوں کی زندگیاں برباد ہو رہی تھی۔ یہ بہت اچھا ہوا ہے، اتنا بڑا شعبہ ہے کہ پورا تمام ڈپارٹمنٹ لا پہ کھڑے ہیں۔ اگر آپ دیکھیں وکیل تمام شعبوں کی مین مرکز وکیل ہے۔ ڈاکٹروں کا مسئلہ پڑے گا تو وکیل، انجینئروں کا پڑے گا وکیل، ٹیچروں کا پڑے گا وکیل، ریلوے کا پڑے گا وکیل، حکومتوں کا پڑے گا وکیل، وکیل ہی ہے ہر جگہ پر۔ کیوں کہ قانون، اور وہی سب سے کمزور ڈگری تھی جو الحمدللہ اب بہتر ہوتی جا رہی ہے۔ ہمارے چینل کا مقصد ہی یہ ہے کہ اتنی اویئرنیس دے دینا کہ ایک بچے کو جو سکھانے والا کوئی نہیں ہوتا، ان سے فیسیں لی جاتی ہیں تو وہ ایزی ہو کر، ریلیکس ہو کر، جتنا میرا محدود سا علم ہے، ناقص سا علم، وہ آگے پہنچا دیا جائے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب اللہ سے وعدہ کرنا ہے کہ میں کبھی ناحقی نہیں کروں گا، میں انصاف پر چلوں گا۔ یہ ہو گیا۔ کل آپ نے عدالت پیش ہونا ہے، اپنے ڈریس کو اچھے طریقے سے نیٹ اور کلین ڈریس ہو۔ یہ ضروری نہیں کہ آپ پینٹ شرٹ میں ہی جائیں، یا یہ ضروری نہیں کہ آپ شلوار قمیض میں ہی جائیں۔ آپ کو جو بہتر لگے آپ کا ڈریس ہو، مگر نیٹ اینڈ کلین ہو، اچھے طریقے سے استری کیا ہو، جوتے آپ نے اچھے پالش کیے ہوں، اچھے طریقے سے نہا دھو کر، پرفیوم لگا کر، خوشبو کے ساتھ، ایک عدد پین آپ کے پاس لازمی ہو، بال پینسل بلیک کلر کی ضرور رکھا کرے۔ اگر دو رکھ لیں تو بہت اچھی ہے، میں دو رکھتا ہوں، ایک میں بلیک رکھتا ہوں اور ایک میں رکھتا ہوں ریڈ۔ ریڈ اس لیے کام آتی ہے کہ کئی مرتبہ انڈر لائن کرنا پڑ جاتا ہے موقع کے اوپر کوئی چیز، تو پھر وہ آپ کو بحث کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ ایک واچ ضرور ہو، گھڑی ضرور ہو، کیونکہ بار بار آپ موبائل نہیں دیکھیں گے، اور موبائل میں بتاتا ہوں کہ وہ سائلنٹ کرنا ہے، وہ بعد کی بات۔ تو آپ کے پاس ایک گھڑی ہو، ایک گھڑی ہو، پین ہو، دو پین ہو، یہ آپ نے لینے، جوتے پالش کر کے اچھے طریقے سے وقت پر پہنچنا ہے۔ جس دفتر کو آپ نے جوائن کیا ہو، اپنے سینئر سے ریسپیکٹ فل ہو کر ملیں، ادب کریں۔ ہمیشہ جو بھی سینئر ہو، ایک دن بھی آپ سے سینئر ہو، اس کی عزت کریں۔ میں تو میرے بھائی جونیئر کی بھی عزت کرتا ہوں، میں تو جونیئر کو بھی اپنے آپ سے سینئر ہی کہتا ہوں، بلکہ میں تو منشیوں کو بھی یہ کہتا ہوں
کہ آپ ہی میرے استاد ہیں، اور واقعی وہ استاد ہوتے ہیں، وہ ہم سے بہت کچھ زیادہ پریکٹیکل پروسیجر جانتے ہیں، ہم تو اب آئے ہوتے ہیں، وہ کتنا کتنا عرصہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ نے عاجز ہو کر ملنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اب جیسے ہی آپ کے وکیل صاحب آپ کو، ابھی میں عدالت پیش ہونے کا طریقہ بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے، تو مگر اس سے پہلے ہم یہاں سے شروع کر لیتے ہیں۔ عدالت میں جانے سے پہلے سیلف ریکوگنائزیشن آپ نے کرنی ہے، اپنی پہچان کرنی ہے۔ علامہ اقبال کی پوری شاعری کا مقصد ہی خود ہی ہے، اپنی پہچان، سیلف ریکوگنائزیشن، اپنے آپ کی پہچان۔ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ اپنی پہچان آپ نے کرنی ہے کہ مجھ میں حوصلہ ہو، میری ٹانگیں نہ کانپے۔ کبھی بھی جب آپ عدالت پیش ہونا، پیچھے مڑ کے ضرور دیکھنا، جو آپ کا کلائنٹ ہوتا ہے نا، وہ اس طرح کھڑا ہوتا ہے جس طرح آپ اس کے والدین ہیں، وہ سہما ہوا بچہ ہے۔ وہ آپ سے عمر میں بڑا ہوگا، جسامت میں ہٹا کٹا ہوگا، بڑا تگڑا بندہ ہوگا، مگر اس ٹائم وہ ڈرا ہوا ہوتا ہے، پولیس سے، ججز سے، اہلکاروں سے، وکلا سے، اس ماحول سے۔ تو وہ پروٹیکشن کہاں ڈھونڈ رہا ہوتا ہے؟ آپ میں۔ وہ تو ویسے ہی کانپ رہا ہے، آپ اس سے ڈبل کانپ رہے ہیں، یہ کانپتی ہوئی دیواریں نیچے گر جائیں گی۔ تو وہ تو پہلے ہی مرا ہوا تھا، آپ نے اس کو اور مار دیا۔ تو کیا؟ حوصلہ۔ حوصلہ اور چیز ہے، غرور اور چیز ہے۔ غرور کا مطلب ہے مجھ جیسا کوئی بھی نہیں، ایسا نہیں ہے، ایک سے بڑھ کر ایک ہے۔ اللہ سے ڈرنا، عاجز رہنا، اس درخت کو دیکھنا جس پہ پھل ہوتا ہے وہ جھکا ہوا ہوتا ہے، اور وہ درخت جس پہ پھل نہیں ہوتا وہ اکڑا ہوا ہوتا ہے۔ تو وہ درخت بننا ہے کہ جو پھل والا ہو۔ تو حوصلہ رکھ کے عدالت میں پیش ہونا ہے۔ تو سیلف ریکوگنائزیشن آپ نے کرنی ہے، ریکوگنائز آپ نے کرنا ہے کہ میں ایک وکیل ہوں، مجھے حوصلہ رکھنا ہے۔ میرا آنے والے دنوں میں پولیس سے مقابلہ ہوگا، لوگوں سے ہوگا، وکلا سے ہوگا، بڑے بڑے مسائل آئیں گے، مگر میں نے ہمت رکھنی ہے۔ سیلف ریکوگنائزیشن میں کوئی بہت قیمتی چیز ہے، سینئر کی اتنی رسپیکٹ کریں کہ جو کوئی لمٹ نہ ہو، مگر کبھی بھی یہ نہ سوچنا کہ میں سینئر کے جب کیس میں آرگو کروں تو میں سینئر کے سامنے کیسے بولوں گا، وہ تو وکیل ہے، میں تو ابھی آیا ہوں۔ میرے بھائی، آپ کا جو لائسنس ہوتا ہے نا، اس کے پیچھے دیکھنا کیا لکھا ہوتا ہے کہ یہ آپ کو ایک اجازت نامہ ہے کہ آپ بطور وکیل ایڈوکیٹ اس کیس میں پریزنٹ بھی ہو سکتے ہیں، اس کو پلیڈ بھی کر سکتے ہیں، یعنی کیس لڑنے کے لیے آپ کو اجازت دے دی گئی، آپ کوالیفائڈ ہے تو اجازت دی ہے، آپ وکیل ہیں۔ مجھے بتائیں، جب ڈاکٹر کو لائسنس ملتا ہے، کیا وہ یہ کہے گا کلینک کھول لیا، یہ کہے مریض اس کے پاس آئیں ڈاکٹر صاحب ہمیں چیک کریں، اور یہ کہے ابھی نہیں کر سکتا، ابھی تو نیا نیا آیا ہوں، کچھ عرصہ سینئر کو ساتھ بٹھاؤں گا پھر کروں گا؟ نہیں، وہ کیوں نہیں کرتا؟ کیوں؟ اس کو لائسنس ملا ہوا ہے۔ آپ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ کیونکہ آپ نے اسٹوڈنٹ لائف کے اندر کبھی بھی نہیں پڑھا ہوتا، اپنے نوٹسوں سے، گائیڈ بکوں سے پڑھا ہوتا۔ کاش آپ ٹیکسٹ سے پڑھ کر آئیں، پھر آپ دیکھیں کہ جب آپ آتے ہیں تو پھر وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ تھیوری میں اور پریکٹیکل پروسیجر کے اندر زمین آسمان کا فرق ہے، آپ ان سے کہیں غلط۔ اگر تو کتاب سے پڑھا ہے، ٹیکسٹ سے پڑھا ہے، ڈیپ میں پڑھا ہے، تو جو پروسیجر ہے وہی تھیوری ہوتی ہے۔ ہم اس پہ ڈیٹیل ایک لیکچر دیں گے انشاءاللہ، باقی ٹیچروں نے بھی دیا ہوا، مجھے بہت خوشی ہوئی کہ انہوں نے اس چیز پہ دیا۔ تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ تو یہ کیا کہ میں نے جب آرگو کرنا ہے تو میں نے حوصلے سے کرنا ہے۔ سینئر رسپیکٹ فل ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں، مگر جب آپ کیس کو آرگو کریں تو آپ اپنے جو آپ کے دلائل ہوں، جو آپ کی فیور میں جاتا ہو، ڈیو رسپیکٹ کے ساتھ، بے شک سینئر ہو یا جونیئر ہو، ڈیو رسپیکٹ کے ساتھ آپ اپنی پریزنٹیشن کریں، آپ کو حق ہے۔ سینئر کا کبھی لائسنس دیکھنا، اس پہ بھی ایڈوکیٹ لکھا، آپ پہ بھی ایڈوکیٹ لکھا ہے،
किसी पीएचडी वाले के लेसन्स पे देखना, उस पे भी एडवोकेट लिखा, आप पे भी एडवोकेट लिखा है। तो मेरे भाई वो आपकी क्वालिफिकेशन है, वो आपका एक्सपीरियंस है, मगर आप भी एडवोकेट, वो भी एडवोकेट। मगर फिर मैंने बार बार क्या कहा, वो हमारे सरों के ताज हैं, हमारी शान है, हमारे लिए चलता फिरता नॉलेज है, हमारे लिए एक्सपीरियंस्ड है, हमारा सहारा है। वो जब हम भटकते हैं तो हम उनसे पूछते हैं, जब हमें कोई चीज नहीं आती हम उनके पास जाते हैं। मैं कितने सीनियर के पास जाता हूं, पूछता हूं, बल्कि मैं तो मुंशियों तक से पूछता हूं कई चीजें। हमारे मुंशी हैं, अल्लाह ताला उनको जिंदगी दे, सलामत रखे, 45 साल उनका एक्सपीरियंस है, सिर्फ डिग्री नहीं है। मैं कहता हूं कि जितना उनका एक्सपीरियंस है मैं हैरान हो जाता हूं, काश इनके पास डिग्री होती। 45 साल का उनका एक्सपीरियंस है, उस्ताद खुदा बख्श साहब। तो सेल्फ रिकॉग्नाइजेशन। आगे है नो नीड ऑफ इंसाइक्लोपीडिकेशन, या सिंपल वर्ड में आप चलता फिरता इंसाइक्लोपीडिया नहीं है। आप जब अदालत में पेश होंगे तो आपको ऐसे ऐसे लोग मिलेंगे जो आपको बुलाएंगे, इधर आना भाई। आप कहेंगे हाँ, कहां से पढ़कर आए हैं, फलां जगह से। पीपीसी सारा सेक्शन आते हैं आपको, आप कहेंगे नहीं मुझे सारे तो नहीं आते। नहीं, ये वाला सेक्शन सुना आपको क्यों नहीं आता, ये वाला सुना आपको क्यों नहीं आता सीआरपीसी का। आप उनसे कहें ड्यू रिस्पेक्ट के साथ, सर क्या आपको आता है सारा? किसी को भी नहीं आता। सबसे पहला मैं कहता हूं कि मुझे नहीं आता, और धड़ल्ले के साथ कहता हूं नहीं आता, क्योंकि ये मैं ही अकेला नहीं कहता। आप बड़े बड़े पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट्स के वकीलों का लेक्चर देखें कानून दान पर, वो खुलकर कहते हैं, मैं नाम नहीं ले रहा क्योंकि कॉपीराइट एक्ट का मसला बन जाता है, वो खुलकर कहते हैं, उनके लेक्चर देखें, वो कहते हैं कि जब एक वकील है एक्स, जो बड़े टॉप के वकील है पाकिस्तान के, हमारे पंजाब बार काउंसिल का हिस्सा है, वो कहते हैं मैं सिविल प्रैक्टिस करता हूं, मगर जब फौजदारी की खाली मुझे पीपीसी का सेक्शन पूछ लेता है ना, मैं झरकता हूं कि इसने मुझसे क्यों पूछा है, मुझे नहीं आएगा। वो तो खाली फील्ड के हिसाब से कर रहे हैं। वो खुल के कहते हैं कि कोई भी ऐसा नहीं जिसको खुलकर मुकम्मल तमाम सेक्शन याद हो, किसी को भी नहीं होती। हाँ, जिनको होती है वो रेयर केस है। जिस तरह हमारे यहाँ पर बाबर साहब होते थे, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, उनको पूरी पीपीसी सीआरपीसी उनको फिंगर टिप पे याद होती थी। मैंने उनको नहीं देखा, मगर सुनने में यही आता कि वो सारे वकील यही कहते हैं कि उनको इस तरह याद थी। वो फिर एक रेयर केस है, नायाब है, नॉर्मल किसी को भी नहीं आती। तो आपको इस तरह अंडर प्रेशर करें तो ये आपको अंडर प्रेशर करने की वो होती एहसास कमतरी का शिकार करना चाहते हैं। तो आप ड्यू रिस्पेक्ट से कहें, हाथ जोड़ लें, सर आप उस्ताद, हम शागिर्द, हमें नहीं आती, आप हमें सिखा दिया करें, बस नहीं आती मुझे। खुल के कहें, शर्माना नहीं है, खुल के कहें नहीं आती, और किसी को भी नहीं आती। जो शख्स पूछ रहा होता उसको भी नहीं आती होती। हो सकता है कि जो उसको आती है वो आपको नहीं आती, और हो सकता है जो आपको आती है वो उसको नहीं आती। बेसिक सेक्शन जरूर आनी चाहिए। एज ए होल आप कहें मैं पूरा पीपीसी याद करके फिर जाऊं, उसकी हर सेक्शन सीआरपीसी कर लूं, ये नामुमकिन है, ऐसा नहीं होता। ठीक है, हाँ, बेसिक आपको जरूर आनी चाहिए। तो आप इंसाइक्लोपीडिया नहीं है। ये मैं सारी बातें क्यों बता रहा हूं, ये वो चीजें हैं जो आपको बाकी लेक्चरों में नहीं मिलेगी। ये वो चीजें जो आपके पहले दिन आपके दिल में अंडर प्रेशर इतना आपको कर देती हैं कि आप ये समझते हैं कि मैं काश ये फील्ड ही छोड़ जाऊं। ये समझते हैं मुझे अब कम से कम 5 से 7 साल लग जाएंगे सब चीजें सीखने के लिए। ऐसा नहीं है मेरे भाई। उसके बाद है लर्निंग एंड सेल्फ प्रैक्टिस। जो सीख रहे हैं उसकी खुद प्रैक्टिस करें। मिसाल के तौर पर आपने वकालतनामा फिल करके देखा है, मैंने आपको पहले भी मैंने कहा हुआ है कि मेरी डिटेल्ड वीडियो है, पहली वीडियो उसको आप देखना जो प्रैक्टिस से रिलेटेड है। हकीकत में ये है, मगर मैंने पहले रिकॉर्ड करवा दी थी, जिसमें हमने फैमिली, सिविल, क्रिमिनल सब की वो फाइलें जो साथ अटैच होती हैं वो हमने उसमें बताई। वो लेक्चर जरूर देखना, उसमें हर वो डॉक्यूमेंट के जो साथ लगते हैं वो आपने देखने। जैसे वकालतनामा, लर्निंग आप क्या कर रहे हैं, वकालतनामा लिख रहा है मुंशी, तो आप उसको देखें, देखकर अपने हाथ से वकालतनामा मंगवा लें, उसको लिखकर अपने पास रख लें, अपने घर रख लें। वो फर्दे पता लिख रहा है, आप उसको अपना मंगवाएं, उसको देखकर अपने पास रख लें। यानी जो सीख रहे हैं उसकी सेल्फ प्रैक्टिस जरूर करनी है।
इस तरह 5-5, 6-6 मरतबा वकालतनामे अपने हाथ से लिखेंगे, फर्द पता लिखेंगे, तलबाना लिखेंगे, नोटिस लिखेंगे, सम्मन लिखेंगे। ये आपको अजबर खुद याद हो जाएगा। ये कहना कि ये तो मुंशी की जिम्मेदारी, ये गलत है। फॉर एग्जाम्पल, मुंशी छुट्टी पर है, आप अकेले बैठे, क्लाइंट आता मुझे अभी ये करके दें, फिर आप क्या कहेंगे? मुंशी साहब नहीं आए, मुझे तो आता ही नहीं है। ये सब खुद सीखें। कोर्ट प्रेजेंटेशन, कोर्ट में जब आपने पेश होना है, मोबाइल आपका साइलेंट हो, अदब के साथ पेश हो। जैसे ही जज साहब को सामने से देखें तो सीने पे हाथ रखकर हल्का सा यूं बो करना है, सर, ठीक, इतना नहीं कि जो रुकू की शक्ल में चला जाए, बस इतना, सर, बस। अब खड़ा कहां पे होना होता है? जब आप, मैं सिंपल बता रहा हूं, घुमा फिरा कर नहीं बता रहा, निचोड़ बता रहा हूं, सिंपल, बिल्कुल इजी। अगर आप मुद्दई की तरफ से यानी प्लेंटिफ की तरफ से यानी प्रोसिक्यूशन की तरफ से अगर आप हैं, तो आप जज साहब के, फिर क्या कह रहा हूं, जज साहब के, फिर क्या कह रहा हूं, जज साहब के दाएं हाथ की तरफ खड़े होंगे। और अगर मुल्जिम की तरफ से हैं, मुद्दा अलह की तरफ से हैं, डिफेंडेंट की तरफ से हैं, तो जज साहब के बाएं हाथ, लेफ्ट हैंड की तरफ खड़े होंगे। जैसे फॉर एग्जांपल, मैं बतौर जज खड़ा हूं, बैठा हूं अपनी सीट पे, अब मेरे पास एक वकील साहब आते हैं, वो मुद्दई की तरफ से है, प्लेंटिफ की तरफ से, प्रोसिक्यूशन की तरफ से, वो कहां पे मेरे खड़े होंगे? मेरा राइट हैंड ये है, तो वो कहां खड़े होना चाहिए? इस तरफ। और जो मुखालिफ वकील आ रहा है कि जो डिफेंडेंट की तरफ से है, जो अक्यूज्ड की तरफ से है, मुद्दा अलह की तरफ से है, मुल्जिम की तरफ से, वो मेरे इस हाथ की तरफ खड़ा होगा। इसकी बहुत इंसल्ट होती है नए नए वकील की, जब वो पेश होता है तो वो कभी उस तरफ खड़ा हो जाता है, कभी उस तरफ, तो ये चीज बहुत देखनी है। उसके बाद जब आप आर्गू करें तो आपने कोर्ट प्रेजेंटेशन के अंदर नोट्स तैयार करना बड़ी अहम चीज होती है। फिर एक अलग डिटेल्ड लेक्चर बना, या कम से कम मुझे शायद लगता है मुझे 1 घंटे का लेक्चर देना पड़े, या तो 2 वीडियो होंगी या उसकी 1 वीडियो होगी। वो सबसे बड़ी चीज है कि आपने स्टार्ट अदालत में कैसे लेना है, पहले क्या चीज पढ़नी होती है, और FIR पढ़ रहे हैं तो उसका स्टार्ट कहां से पढ़ रहे हैं, और जो घर से नोट्स बना के गए हैं उस नोट्स में लिखना क्या होता है, जो बहस होती है उसके नोट्स बनते हैं, उस नोट्सों का पॉइंट होता है कि पहले नंबर पे मैंने ये करना, दूसरे पे ये, तीसरे पे ये, चौथे पे, इस तरीके से नंबर आपने कंसेक्टिव नंबर में उसको लिखा होता है। और मैं आपको एक और चीज बताऊं, कामयाब वकील वो होता है जिसने अपने नोट्स तो बनाए हैं मगर उन नोट्सों को 1 पेज प्रेजेंटेशन कर दिया कि मैंने फॉर एग्जांपल 20 पेज बनाए हैं कि मैंने सुबह बहस करनी है। उन 20 पेजों का जो निचोड़ होगा ना, वो मैंने 1 पेज पे लेके आना उसकी दोनों साइडों पे, और वो मैंने FIR, सबसे पहले FIR रखूंगा, उसके बाद वो पेज रखूंगा जिसके अंदर उन 20 पेजों का निचोड़ है, कि जैसे ही मुझे पता हो कि मैंने अब ये वाली चीज खोलनी है। फॉर एग्जाम्पल, जज साहब मुझसे पूछ सकते हैं वकूआ कितने बजे हुआ और वक्त क्या था। अब मैं ये नहीं कि वो सारे पेजों को वहां से यूं देख रहा हूं खोल के मैंने वकूआ कहां पे लिखा था, तो मेरे पास एक ही पेज पड़ा हो, मैं उस पेज पे यूं देखूं वकूआ कहां पे लिखा है, मैं उसको देखूंगा वकूआ कहां पे। जज साहब कहते हैं आपका जो मुल्जिम था उसका मेन रोल क्या था, उसने क्या चीज उसको मारी थी, ये बताएं। तो अब मैं ये नहीं कि वो सारे सफ़े पलट रहा हूं, वो तो मैं उस टाइम करूंगा जिस टाइम के मैं बहस करूंगा। ये मेरे पास 1 पेज प्रेजेंटेशन जो होती है ना, ये बहुत कीमती, इस पे हम लेक्चर देंगे आपको, नोट्स बनाने का तरीका कि ये कैसे बनते हैं। उसके बाद है रिस्पेक्टफुल एंड हम्बल, हमेशा हर एक से रिस्पेक्टफुल रहना, हम्बल रहना है, कभी किसी के आगे कड़ना नहीं, वहां पे लड़ना नहीं, झगड़ना नहीं। कोई आपसे कुछ कह दे, ठंडे मिजाज के साथ, सॉरी सर आप तगड़े में हारा, ठीक है। कमजोर वो नहीं होता कि जो झुक जाए, कमजोर वो होता जो अकड़ जाए, ठीक है। जो चीज अकड़ी होगी ना वो टूट जाएगी, जो झुक जाती है, लचक वाली होती, इलास्टिसिटी होती, टूटती नहीं, वो बहुत मजबूत होती है। डीप स्टडी, इसके बगैर आपका गुजारा नहीं है। अपनी जिंदगी को बनाने के मैंने पढ़ना जरूर है, इंजॉय भी लाइफ को करना है।
میں یہ کیوں بتا رہا ہوں؟ کیونکہ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس کتابی کیڑا بن گئے، ہم نے صرف وہ کرنا ہے۔ نہیں، لائف کو فل انجوائے کریں۔ اب میں اپنی تھوڑی سی روٹین آپ کو بتاتا ہوں کہ دیکھو میں لائف کو کس طرح انجوائے کرتا ہوں، ساتھ پڑھتا بھی ہوں، آپ کو لیکچر بھی دیتا ہوں، نوٹس بھی بناتا ہوں، کتابیں بھی لکھ رہا ہوں، کیس بھی وہاں پہ کر رہا ہوں، اس کی پوری اسٹڈی بھی کر رہا ہوتا ہوں، اپنی لائف بھی سکون سے گزار رہا ہوتا ہوں۔ کیسے؟ کہ فار ایگزامپل جس ٹائم میں کھانا کھا رہا ہوتا ہوں، میں ساتھ کوئی نہ کوئی ڈرامہ، کوئی ڈاکومنٹری چیز، کوئی مووی اچھی سی میں لگاتا ہوں، میں اس کو دیکھتا ہوں کہ جب تک میں کھانا کھا رہا ہوں یا میں تھوڑا سا ریسٹ کر رہا ہوں، اس کے دوران میں اپنے ذہن کو فریش کرتا ہوں۔ وہ چیزیں جو اچھی ہوں، وہ نہیں کہ غلط ہوں۔ یہ مفتیوں کا فتویٰ بھی ہے کیو ٹی وی پر کہ اچھے ڈرامے جو آپ کی مائنڈ کی ریفریشمنٹ کے لیے ہوتے ہیں، خود بھی دیکھیں، بچوں کو بھی دکھائیں۔ مفتی اکمل صاحب کا باقاعدہ ان کے اوپر وہ مکمل ہے کہ آپ اس کو دیکھیں۔ کیوں؟ کہ یہ ریفریشمنٹ کا ذریعہ ہے۔ حدیث پاک ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کچھ حبشی آئے اور وہ کچھ تماشا دکھا رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ دیکھنے لگے تو بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت چھوٹی تھیں، وہ آپ کے کندھے کے پیچھے آ کے کھڑی ہو گئیں، تو آپ ان کو تب تک دکھاتے رہے جب تک وہ کہتی کہ اندازہ لگائے میں چھوٹی تھی، میں نے کتنی دیر دیکھا ہوگا، یعنی بچہ کتنی شوق سے دیکھتا ہے، تو آپ ہلے نہیں جب تک آپ خود نہیں گئیں، آپ نے ان کو یہ نہیں کہا پیچھے ہٹ جائیں۔ تو یہ جو ایک آپ کی ریفریشمنٹ کا ذریعہ ہوتے ہیں، تو ریفریش ہوں۔ اتوار کی اتوار میں ہفتے کی شام کو ریکارڈنگ کبھی نہیں کرواؤں گا، کبھی کوئی کیس اسٹڈی نہیں کرتا، کبھی کچھ نہیں کرتا۔ جیسے ہی ہفتہ ہوگا میں اس رات کو انجوائے فل کرتا ہوں، اپنا کھانا پینا یہ وہ جو بھی میری انجوائمنٹ ہوتی ہے وہ میں کرتا ہوں۔ اتوار کو پورا دن جو ہم باہر جاتے ہیں، گھومنے پھرنے کے لیے جاتا ہوں دوستوں کے ساتھ، دریا پہ جاتے ہیں، کوٹ مٹن شریف جاتے ہیں، خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کے دربار پہ حاضری دیتے ہیں، دوستوں سے گھومتے ہیں۔ میں یہ چیزیں کیوں بتا رہا ہوں؟ یہ بہت قیمتی ہیں، اگر آپ نے اس طرح نہیں کیا تو پاگل ہو جائیں گے۔ تو زندگی کے اندر اپنی لائف کو انجوائے بھی کریں اور پڑھیں بھی، اسٹڈی ضروری ہے۔ پھر ہے ایڈجورنمنٹ پروسیجر، یہ آپ نے سیکھنا ہے، یہ ہم آپ کو لیکچروں میں سکھائیں گے کہ کس طرح پہلی پیشی پہ کیا ہوتا ہے، اس پیشی پہ جج صاحب کیا کہیں گے، اگلی پیشی پہ کیا کہیں گے، ملزم نہیں آئے تو پھر کیا کہیں گے، وہ پھر کیا ہوگا، وہ سارا ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، یہ تو تھا یہ۔ اب ہمارا یہ آ جاتا ہے سول ٹرائل اور کرمنل ٹرائل۔ دیکھو سول ٹرائل اور کرمنل ٹرائل ایک ہی پروسیجر سے، وہ 8 پروسیجر ہیں، 8 ڈویژن ہے، 8 کلاسیفیکیشن ہے۔ میں دونوں کا موازنہ کر کے بتا رہا ہوں۔ سول کیس میں سب سے پہلے ہوتا ہے انسٹیٹیوشن آف سوٹ، دعوے کی دائری، اور کرمنل مقدمے کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ ایف آئی آر، پرچہ اندراج۔ کرمنل کہاں سے، سول کہاں سے شروع ہو رہا ہے؟ آپ کی انسٹیٹیوشن آف سوٹ، آپ کا دعویٰ دائر ہونا، اور کرمنل کہاں سے شروع ہو رہا ہے؟ آپ کی ایف آئی آر، فرسٹ انفارمیشن رپورٹ۔ اس پہ بڑا ڈیٹیلڈ اور بڑا بہترین لیکچر ہم نے دیا ہوا ہے، اس کو ضرور دیکھنا ایف آئی آر سے ریلیٹڈ۔ دوسرا پروسیجر کیا ہوتا ہے؟ یہاں پہ دعویٰ دائر ہو گیا، یہاں پہ ایف آئی آر دائر ہو گئی، ایف آئی آر کٹ گئی۔ ٹھیک ہے، سیول، چلو میں پہلے سیول پڑھاتا ہوں، پھر کرمنل پڑھاتا ہوں، پھر اس کے بعد دونوں کا موازنہ کر دیتا ہوں۔ تو پہلے آپ نے دعویٰ دائر کیا سیول کا، اس میں فیملی بھی ہے، تھوڑا سا فرق ہوتا ہے، ایک ہی چیز ہے۔ تو کیا سب سے پہلے کیا ہوا کہ آپ نے دعویٰ دائر کیا، جیسے ہی دعویٰ دائر ہوا تو سمن جاری ہوئے آپ کے ڈیفینڈنٹ کی طرف کہ آئیں اور آ کر بتائیں آپ کے خلاف دعویٰ دائر ہوا ہے۔ اگلا مرحلہ کیا آتا ہے؟ ریٹن سٹیٹمنٹ کا، وہ جواب دعویٰ لکھ کر دے دے گا۔ دیکھو یہ اتنا سا پروسیجر ہے، جو ڈرتے ہیں نا کہ پتہ نہیں کیا ہونے والا، کیا ہر مقدمہ ان 8 چیزوں سے گزرے گا، ہر یہ مقدمہ یہاں سے 8 چیزوں سے گزرے گا۔ پہلے کیا ہوا؟ دعویٰ دائر ہوا، آپ کے اکیوزڈ کو اس کو بلوایا گیا، مدعا لے کو، اس نے آ کے ریٹن سٹیٹمنٹ جواب دعویٰ دے دیا 30 دن کے اندر۔ یہ پھر تفصیل ہم دیکھیں گے۔ جیسے ہی جواب دعویٰ آیا، اب جج صاحب کے سامنے 2 چیزیں آ گئیں، دعویٰ، جواب دعویٰ۔ اب ان دونوں کو ملا کر اس نے دیکھا کون سی چیز ایڈمٹ ہو رہی ہے، کون سی چیز ڈینائی ہو رہی ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے دعوے کے اندر جو پوائنٹ نمبر 6 لکھا تھا، وہ ریٹن سٹیٹمنٹ میں اس نے مدعا علیہ نے مان لیا کہ مدعی صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، تو اب اس پوائنٹ کو عدالت کے اندر پروسیڈ کرنے کی اب ضرورت نہیں ہوگی۔
तो जो फ्रेमिंग ऑफ इश्यू होते हैं वो किस पे होते हैं? जो दोनों में कंट्रास्ट है। देखो, दावे में एक बंदे ने 10 बल्कि 20 फॉर एग्जांपल पॉइंट लिख दिए और 20 में से उसने जो है 10 मान लिए। जवाब दावे में मुद्दई ने कितने लिखे थे? 20 पॉइंट के ये वाले मेरे साथ मसले हुए हैं। जब रिटर्न स्टेटमेंट जवाब आया तो इन्होंने कितने उसमें से मान लिए? 10 मान लिए, 8 मान लिए। अब जो मान लिए है ना, उस पे फ्रेमिंग ऑफ इश्यू नहीं होगा, उस पे वजह तनकीहात नहीं होगी। वो क्या होती बताता हूं। फ्रेमिंग ऑफ इश्यू किस पे होता है? जो आप दोनों नहीं मान रहे, वो कहता हुआ, वो कहता नहीं हुआ। मिसाल के तौर पर बीवी ने दावा दायर किया कि शोहर के पास में आई, मेरा 16 लाख रुपए का जहेज था, उसको मैंने दिया, मेरा 5 तोला जो सोना था हक महर वो था, उसके अलावा मेरे फलां फलां मामलात थे वो थे, मेरे बच्चों का खर्चा था, फलां था, मेरे इतने बच्चे हैं, ये वो, मुझे मारता है, पीटता है, फलां करता है। ठीक है, तो अब उसके अंदर से जो रिटर्न स्टेटमेंट शोहर की तरफ से जवाब दावा आया, उसने कहा जैसा मैं मानता हूं कि मैंने इसका 16 लाख रुपए का जहेज है, मगर वो इसने इस्तेमाल के टूट गया, जो मौजूदा है मैं देने को तैयार हूं, बाकी ये कहती 5 लाख का सोना था, मैं इसको नहीं मानता। अब देखो 16 लाख का वो जहेज मान गया, ठीक, जो उसके पास है मौजूदा, जितना वो कह रहा है उसके ऊपर अगर वो मान जाता ठीक, या वो कहता ठीक है, वो कहता है कि जहेज नहीं इसने दिया मगर मैंने इसके 5 लाख रुपए हक महर देना है। अब जो मान गए ना 5 लाख रुपया जहेज का, उसके ऊपर कोई आगे बहस नहीं होगी अदालत में। यानी इशू फ्रेम किसको कहते हैं? जिन पॉइंटों पे बहस होनी है। तो देखें, दावा दायर हुआ, मुद्दा लेके पास डिफेंडेंट के पास समन जारी हुआ, रिटर्न स्टेटमेंट उसने आके जवाब दावा दिया, दोनों के अंदर देखा क्या था। अब इसके ऊपर जो चीजें नहीं मान रहे एक दूसरे से, उसको कहते इशू फ्रेम के जज साहब अब हाइपोथेसिस देंगे, मफरूजा बनाएंगे कि आया इस तरह होता है। देखो, आया क्या इस औरत को 5 लाख रुपए का हक महर इसने लिखकर दिया था और क्या ये उसको लेने के लिए इंटाइटल्ड हैं? फिर दूसरा नुक्ता, दूसरा फ्रेमिंग ऑफ इशू कि क्या 16 लाख का वाकई ही जहेज दिया गया था और उसके साथ क्या ये इंटाइटल्ड है कि उसको वो दिया जाए? इसने कौन कौन सी उसके साथ ऐसी वो चीज की है जो उसको हम दें? तो इस तरीके से वो जो जिन पॉइंटों पे केस जज साहब ने लेके चलना है उसको फ्रेमिंग ऑफ इशू कहते हैं। तो दावा दायर हुआ, सम्मन हुआ, उसका जवाब दावा आया, फ्रेमिंग ऑफ इशू हुए, पॉइंट बना ली जज साहब ने कि आगे इस केस को मैंने किन बुनियादों पे लेके चलना है। एविडेंस, शहादतें हुई, आज जो भी शहादतें, अपने एविडेंस ले आओ। जो एविडेंस आए उस एविडेंस को तब तक नहीं माना जाएगा जब तक कि उसके ऊपर एग्जामिनेशन ना हो जाए। एक होता है एग्जामिनेशन इन चीफ, होता है एग्जामिनेशन क्रॉस होता है, फिर री एग्जामिनेशन भी हो जाता है कि जब हॉस्टाइल विटनेस बन जाए। तो क्या जो भी एविडेंस आएगा उसकी शहादत होगी, एविडेंस के ऊपर, सबूत के ऊपर शहादत। फॉर एग्जाम्पल, वो औरत कहती कि मैं ये रसीदें लेकर आई हूं कि देखें ये 16 लाख के अंदर से जो मेरा जहेज है उसमें से ये मैं 13 लाख तक का जो सामान था उसकी रसीदें मेरे पास पड़ी हैं। तो अब ये नहीं कि वो उठाकर रसीदें ले, जैसे आप कहेंगे ठीक है रसीदें आगे खत्म, नहीं, बल्कि मुखालिफ वकील क्या कहेगा, ये हम किस तरह माने ये रसीदें सच्ची हैं, ये तो खुद भी बनाई जा सकती हैं। तो उसके ऊपर पूरी बहस होगी, क्रॉस होगा, वो हम तफसील से देखेंगे। तो एविडेंस आया, उसके बाद फाइनल आर्गूमेंट, मुद्दई की भी सारी एविडेंस आ गए, मुद्दा लेके भी सारे आ गए। अब दोनों तरफ से फाइनल आर्गूमेंट आना है, हतमी बहस होनी है कि आप अपनी बहस करें, आप अपनी बहस करें। जब दोनों अपनी बहस कर देंगे उसके बाद जज साहब अपना फैसला सुना देंगे, डिक्री की शक्ल में, ऑर्डर की शक्ल में। इस फैसले के ऊपर अगर तो पार्टियां रजामंद हो गई, वेल एंड गुड, नहीं हुई तो अब जो पार्टी अग्रीव्ड है, जो उससे मुत्तफिक नहीं है, जो उसके खिलाफ जिसके ये मामला गया, वो चाहती है कि मैं इसको ना मानूं, वो आगे अपील दायर करेगी या निगरानी होगी किसी चीज में, वो फिर हम बाद में देखेंगे। देखो, सिविल मुकदमे में क्या हुआ? नंबर 1 पे दावा दायर हुआ, नंबर 2 सम्मन हुआ,
बुलवाया गया मुद्दालय को, डिफेंडेंट को, फिर उसने आके जवाब दावा दिया, रिटर्न स्टेटमेंट दी, जो बातें मान ली गई ठीक, जो नहीं मान ली, दोनों पार्टियां नहीं मान रही, उनके ऊपर जज साहब ने फ्रेमिंग ऑफ इशू किया कि आया ये वाली चीज इसके हक में जाती है या इसके, वो पॉइंट बना ली जिसकी बुनियाद के ऊपर, सिंपल वर्ड में कि वो पॉइंट बना ली जिसकी बुनियाद पर जज साहब ने आगे पूरे केस को लेके चलना, जिसपे फैसला सुनाना है। फिर उसके बाद शहादतें हुई, एविडेंस बुलाए गए, तुम अपने ले आओ, जो लेकर आया उसके ऊपर फिर क्या हुआ, मुखालिफ वकील ने उसके ऊपर एग्जामिनेशन हुआ, फिर क्रॉस एग्जामिनेशन हुआ, फिर अगर कोई मसला हुआ तो फिर री एग्जामिनेशन होता है, वो शहादतें हुई। फिर फाइनल आर्गूमेंट कि तुम दोनों आपस के अंदर आखिरी बहस करो। फिर उसके बाद ये तो डिक्री, यानी फैसला आ गया डिक्री या ऑर्डर की शक्ल में, मान गए तो ठीक, वरना अपील दायर होगी, जिसने अपील दायर करनी हो, या रिवीजन होगी, वो बात की देखते हैं। अब है क्रिमिनल केस। क्रिमिनल केस में स्टार्ट कहां से होता है? FIR से, पर्चा दर्ज होता है। याद रखना, पर्चा दर्ज होना ट्रायल नहीं है, सबसे कीमती बात मैं बता रहा हूं, पर्चा दर्ज होना ट्रायल नहीं है, चालान से ट्रायल शुरू होता है। हकीकत में यहां से शुरू होता है क्योंकि ये आमने सामने बनाना था, तो इसलिए ये FIR इसमें उन्होंने डिवीजन कर दी, क्लासिफिकेशन में डाल दी। तो देखो यहां पे क्या FIR शुरू होगी, FIR होने के बाद अब मुल्जिम का मुकम्मल या नामुकम्मल चालान अदालत में पेश होगा। ठीक, यहां पे तीसरे नंबर पर आता है जुरिस्डिक्शन। मजिस्ट्रेट साहब ये फैसला करेंगे कि ये वाला जो केस है ये ट्राइएबल बाय मजिस्ट्रेट है, ये ट्राइएबल बाय सेशन है, क्या मैं इसको सुन सकता हूं या नहीं। अगर मैं नहीं सुन सकता तो फिर मैं इसको आगे भेज दूं, तो वो क्या करेंगे, इसको आगे भेज देंगे। तो क्या होगा, FIR, पर्चा दर्ज हुआ, चालान पेश हुआ, जुरिस्डिक्शन, मजिस्ट्रेट साहब ने देखा क्या मैं इसको सुन सकता हूं या नहीं, सुन सकने वाला हुआ, अख्तियार रखता हुआ, वो अपनी अदालत में केस को ट्रायल लेके चलेगा, वरना आगे सेशन को फॉरवर्ड कर देगा। फिर फ्रेमिंग ऑफ इशू, देखो यहां पे फ्रेमिंग ऑफ इशू था, फ्रेमिंग ऑफ चार्ज आ गया, फर्द जुर्म आयद करना, बिल्कुल उसी तरीके से कि यानी वहां पर यह कि तनकीहात वजह करना कि आया ये बनता है या नहीं बनता, यहां पे फर्द जुर्म आयद करना कि जज साहब उस बंदे को बुलाएंगे, भाई तुम्हारे खिलाफ FIR है, तुम्हारे खिलाफ चालान मेरे पास ये वाला पेश हुआ है, तुम पे ये इल्जाम है कि तुमने इतने बजकर इतने मिनट पर इस डेट को फलां बंदे के घर में जाकर डकैती डाली, क्या तुमने डाली है या नहीं डाली। वो कहेगा डाली है, प्लीड गिल्टी कर लेगा, तो जज साहब के ऊपर लाजिम नहीं है, फिर कह रहा हूं लाजिम नहीं है कि वो उसको सजा दे, मैंडेटरी प्रोविजन नहीं है, मे के साथ है, चाहे तो कन्विक्ट कर सकता है, चाहे तो आगे प्रोसीड करता। मेजॉरिटी केसेस में यही होता है कि जब जज साहब देख लेते हैं कि इसने किसी दबाव में आके ऐसा किया है, इकबाल जुर्म किया, कन्फेशन किया, वो आगे प्रोसीड ही कर लेते हैं, उसके एविडेंस कॉल कर लेते हैं। तो देखो क्या हुआ, पहले FIR आई, चालान आया, ये देखा कि क्या मैं सुन सकता हूं या नहीं, उसके बाद फ्रेमिंग ऑफ चार्ज हुआ, यानी फर्द जुर्म आयद हुई कि क्या तुमने जुर्म किया है, वो कहता नॉट प्लीड गिल्टी, तब आगे प्रोसीजर शुरू हो जाएगा। हाँ, अगर प्लीड गिल्टी भी हो तो जज साहब मजबूर नहीं है, वो चाहे तो अगला प्रोसीजर शुरू करवा सकते हैं। ये सबसे बड़ी मिसकंसेप्शन होती है कि प्लीड गिल्टी होती जज साहब ने उसको हर हालत में सजा देनी, नहीं, चाहे तो दे चाहे तो ना दे। उसके बाद एविडेंस कॉल होता है, शहादतें आती हैं, प्रोसिक्यूशन आएगा, यानी मुद्दई पार्टी आएगी, सिंपल वर्ड में, उसके तमाम शहादतें सुनी जाएंगी, उसके तमाम गवाह देखे जाएंगे, उन पे क्रॉस होगा, फिर उनके ऊपर चीफ होगा, फिर क्रॉस होगा, फिर उसके बाद अगर वो हॉस्टाइल हो जाता है उसके बाद री एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद फाइनल आर्गूमेंट, वहां पे भी था, यहाँ पे भी आएगा फाइनल आर्गूमेंट, फिर हतमी बहस होगी। उसके बाद यहाँ पे भी फैसला आया था, डिक्री ऑर्डर, यहाँ पे भी जजमेंट फैसला आ गया। यहाँ पे भी अपील आई थी कि अगर किसी को मंजूर ना हुआ, यहाँ पे भी अपील आ गई कि कुछ केसेस के अंदर अपील होती है, बल्कि होती है तकरीबन। तो देखिए अब इनका मुवाजना करते हैं। सिविल केस में कहां से शुरू होता है, दावा दायर करना, इंस्टीट्यूशन ऑफ सूट। क्रिमिनल केस कहां से शुरू होता है, FIR। सिविल केस में दूसरा स्टेप है सम्मन, इसमें क्या है, चालान। सिविल केस के अंदर रिटर्न स्टेटमेंट, जवाब दावा, यहाँ पे जुरिस्डिक्शन, ये क्या केस बनता भी है या नहीं। यहाँ पे फ्रेमिंग ऑफ इशू, वजह तहकीकात करना कि क्या आया कि ये वाला पॉइंट बनता भी है नहीं बनता, यानी दोनों पार्टी जो आपस में
ایک دوسرے کے خلاف تھی، ان پوائنٹوں کو آگے لکھنا. یہاں پہ فریمنگ آف چارج، فرد جرم عائد کرنا کہ کیا تم نے جرم یہ کیا ہے. وہ کہتا پلیڈ گلٹی، تو ٹھیک، ہاں میں نے کیا ہے، تو جج صاحب کی مرضی، چاہے اس کو سزا دے دیں چاہے کیس کو آگے پھر لے کے چل پڑیں. اب وہ کہتا ناٹ پلیڈ گلٹی، میں نے نہیں کیا، پھر کیا ایویڈنس بلائیں کہ دیکھو یہاں پہ بھی ایویڈنس، یہاں پہ بھی ایویڈنس، یہاں پہ بھی فائنل آرگومنٹ، ایویڈنس کے بعد یہاں فائنل آرگومنٹ، یہاں پہ بھی فیصلہ، 7ویں نمبر پر یہاں بھی فیصلہ، 8ویں پہ یہاں پہ بھی اپیل، یہاں پہ بھی اپیل. تو آج ہم نے اس کا اوور ویو دیکھا. اس کے ڈیٹیلڈ لیکچر آئیں گے کہ چیز کے وہ تمام چیزیں جو آپ کو کوئی نہیں سکھائے گا اور نہیں سکھاتے. آپ بھی گواہ ہیں، مجھے بھی پتا ہے، سب کو پتا ہے، ڈیپ میں اتنا کوئی نہیں بتائے گا وہ آپ، اور ان کا ذمہ داری بھی نہیں ہے. کیا وہ آپ کو اسکول تو نہیں پڑھا رہے کہ جو آپ کو بتائیں، ان کے پاس تو بات کرنے کا وقت ہی نہیں ہوتا. تو یہ تمام چیزیں ہم آپ کو اس کی لے کے چلیں گے. یہ جوڈیشری کے لیے بھی ہے اور جنگ وکلا کی پریکٹس کے لیے، صدقہ جاریہ کے نیسز کو آگے سے آگے پھیلائیں. ہمارے حق میں دعا کرنا. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی آلہ صحابہ وسلم وصلوا علیہ. اللہ حافظ.